میرا نام अलीना है। मेरी उम्र 27 साल है। मैं एक बहन हूँ और मेरा एक भाई भी है और मैं अपने माँ बाप और भाई की बहुत लाडली हूँ। मुझे एक लड़के अली से मोहब्बत भी हो गई थी। हमारी पढ़ाई मुकम्मल होने तक उसका रिश्ता भी आ गया था और मेरी मंगनी हो गई थी। अब वही पढ़ाई खत्म हुई थी और शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी थी। मैंने साथ ही जॉब ढूंढ ली थी क्योंकि मैं अपने पैरों पे भी खड़ा होना चाहती थी। मैं अभी अम्मी के साथ सारी शॉपिंग करके आई और शॉपिंग देखने लगी। उतने में मेरे ससुराल वाले आ गए। मैं उनसे मिलकर उठकर अंदर चली गई और मुझे बहुत अजीब सा लगा था। मुझे मेरी ननंद अजीब निगाहों से देख रही थी। काफी सोचने के बाद मैंने अम्मी से भी ये बात कही पर अम्मी ने मुझे ही डांट दिया। इसी तरह दिन आहिस्ता आहिस्ता गुजर गए और शादी का दिन भी आ गया था। मैं रुखसत होके अली के संग अपने ससुराल आ गई थी। घर में आते ही रस्में शुरू हो गई थी। सारी रस्मों के बाद मुझे अपने कमरे में लाकर बिठा दिया गया था और मेरी ननंद मुझसे कहने लगी, क्या किस्मत पाई है, हीरा मिला है। मुझे अपनी ननंद की ये बात समझ ना आई, वो मुझसे कहना क्या चाहती है, पर मुझे तो इतना पता चल गया था जितनी मैं अपने घर में लाडली थी। मेरी ननंद इससे ज्यादा है और उसकी बातें भी मानी जाती हैं, पर मुझे इससे क्या लेना देना था। वो काफी देर मेरे पास बैठी रही और मैं ये जानने की कोशिश कर रही थी वो मेरे शोहर को कमरे में क्यों नहीं आने देना चाहती, वो ही क्यों मेरे पास बैठी है। आखिर वो उठ ही गई। इतने में मेरा शोहर अली कमरे में आ गया। मैंने घूंघट नीचे कर लिया। वो मेरे पास आकर बैठा और घूंघट उठाया और मेरी तारीफें करने लगा। मैं फकत मुस्कुराई। मेरी बहन ने कोई बात तो नहीं, मेरे शोहर ने अचानक पूछा। मैं हैरान हो गई। मतलब वो मुझसे ये क्यों पूछ रहे थे, पर मैंने खामोशी से नफी में सार हिला दिया और मेरे शोहर के चेहरे पर महफूज सी मुस्कुराहट आई और मैं उस मुस्कुराहट में उलझ कर रह गई थी। अगली सुबह नाश्ते की टेबल पर मुझे सब अच्छे अंदाज में मिले। मैं भी जल्दी सबके साथ घुल मिल गई। सारे बातें लगे हुए थे। अचानक मेरी ननंद बोली, तुम्हारी तो कल की रात बहुत अच्छी गुजरी होगी ना। मुझे इससे ऐसे सवाल की कोई तवक्का नहीं थी। वो मुखातिब मुझसे थी और देख अली की तरफ रही थी। मैं अभी जवाब ही तलाश कर रही थी, वो वहाँ से उठकर चली गई। मैंने भी सुकून का सांस लिया। वलीमा भी अच्छे से गुजर गया था क्योंकि जिंदगी अपने मामूल पर आ गई थी। मैं सुबह स्कूल जॉब के लिए चली जाती थी और अली ऑफिस चले जाते। मैं वापस आकर उनके लिए खाना वगैरह तैयार कर देती। आज मैं जरा स्कूल से लेट भी हुई तो देखा खाना नहीं बना हुआ था। मुझे तो गुस्सा आया पर मैं बर्दाश्त कर गई और खाना बनाने लगी। सारे नौकर सिर्फ मेरी ननंद की ही बात मानते मगर घर में उसी का हुक्म चलता। मैंने खाना तैयार किया। काम खत्म करते करते रात हो गई। मुझे टाइम का पता ही ना चला। इतने में मुझे पीछे से आवाज आई, बेगम आज तो किचन में ही मसरूफ हो। शोहर के आने की खबर भी नहीं हुई। मैंने मुस्कुराते हुए अली को देखा और कहा, शोहर जी के लिए खाना बना रही थी। फिर शोहर जी शिकवा करते, बेगम अपने हाथ से खाना नहीं बना के देती। हम दोनों हंसते हुए बातें करने लगे पर कोई तो था जिससे हमारी ये हंसी बर्दाश्त नहीं हो रही थी और मैं ये जानना चाहती थी वो शख्स हमारी हंसी क्यों नहीं बर्दाश्त कर सकता। वक्त भी इतनी तेजी से गुजरने लगा। हमारी शादी को 2 साल हो गए थे। अब मुझे अजीब अजीब सवालों का भी सामना करना पड़ा था। अक्सर मुझसे ये सवाल होता रहता, मेरी अभी तक कोई औलाद क्यों नहीं हुई। जब मैं उदास हो जाती तो अली मुझे समझाने लगते, अभी 2 साल ही तो हुए हैं। अली किसी फाइल को चेक कर रहे थे। मैं मुस्कुराती हुई उनके पास आई। वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रहे थे और बोले, आज बड़ी खुश लग रही हो। और उनकी बात सुनकर मेरे लबों पर मजीद गहरी मुस्कुराहट फैल गई और मैंने मुस्कुराते हुए कहा, अली आप बाबा बनने वाले हैं। अली ने एकदम मेरी तरफ देखा और मुस्कुराने लगे जैसे उन्हें यकीन ही ना आ रहा हो। मैं सच कह रही हूँ, वो मुझसे बार बार पूछने लगे। मैं सच कह रही हूँ, सच में हमें बहुत बड़ी खुशी मिलने वाली है। उन्होंने मुस्कुराते हुए मेरी पेशानी पर मोहब्बत की मुहर साबित की। सुबह नाश्ते की टेबल पर उन्होंने सबको खुशखबरी सुना दी थी। सबके लबों पर थोड़ी मुस्कुराहट फैल गई थी और मेरी ननद मुंह फैलाकर वहाँ से उठ गई। मैंने सवालिया नजरों से अली को देखा, उन्हें क्या हुआ है, पर अली भी वहाँ से उठ गए। मैं थोड़ी हैरान हुई और फिर नाश्ता करने लगी। अली ने मेरी जॉब छुड़वा दी और मुझे बस रेस्ट करने की तलकीन करने लगे। वो मेरा भरपूर ख्याल रखने लगे। मेरी मामूल से जरा हट के आंख खुली तो अली पास नहीं थे। मैंने टाइम देखा, सिर्फ 10 बज रहे थे। अली तो ऑफिस चले गए होंगे, मैं ये कहकर अपनी ही ध्यान में नीचे आने लगी। आखिरी सीढ़ी पर मेरा पाँव फिसला। इससे पहले कि मैं गिरती मुझे अली ने पकड़ लिया और मैं सीढ़ियों पर गिरा हुआ तेल देखने लगी, जबकि सारे घर की सफाइयां हो चुकी थी और सिर्फ सीढ़ियों पर ही तेल क्यों था, वो भी इस वक्त जबकि मालूम था मैंने ऊपर से नीचे आना है। अली मुझे डांटने लगे कि मैं ध्यान से नहीं चलती और मैं खामोशी से अली की डांट सुनने लगी। फिर वो मुझे
مجھے اپنے سہارے سے نیچے ڈائننگ ہال میں لے کر آ گئے۔ وہ مجھے بٹھا کر جوس پلایا، مگر میرا دماغ ابھی بھی ادھر ہی تھا۔ کون میرے ساتھ ایسا کر رہا تھا مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں کھانا کھا کر جب فارغ ہوئی مجھے اپنی طبیعت بوجھل سی لگنے لگی۔ علی کہنے لگے اگر طبیعت ٹھیک نہیں تو میں گھر پر ہی رک جاتا ہوں، ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتا ہوں، پر میں نے انہیں منع کر دیا ڈاکٹر کے پاس جانے سے، اور اتنا کہا کہ وہ بس میرے پاس ہی رہے۔ اسی طرح وقت گزرتا گیا اور میری ڈیلیوری کا بھی وقت قریب آ گیا، اور مجھے خدا نے ایک خوبصورت بیٹے سے نوازا۔ میں ایک بیٹے کی ماں بننے کے بعد ہواؤں میں اڑنے لگی، اور علی کا بھی کچھ اس طرح کا حال تھا۔ گھر میں جشن کا سما تھا، پھر ساری خوشیاں ہی خوشیاں تھی۔ ہم لوگ گھر واپس آئے، سارے بہت خوش تھے۔ جب بھی کوئی مجھ سے میرا بیٹا اٹھاتا تو مجھے عجیب سا لگتا، بس میرا دل کرتا میرا بیٹا میرے پاس ہی رہے اور میں علی کی باتیں سنتی رہوں۔ میری نند کمرے میں آئی اور مسکراتی ہوئی بولی مجھے بھی دکھاؤ اپنا بیٹا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا اس سے پکڑایا۔ اچانک سے اس کے ہاتھ سے میرا بیٹا گر گیا اور وہ میں کمرے میں اس کی دل خراش چیخیں گزرنے لگی۔ میں ہکا بکا اپنے بیٹے کو دیکھنے لگی جس کے سر سے مسلسل خون بہ رہا تھا۔ میں ساکت ہو گئی تھی۔ علی نے جلدی سے بیٹے کو اٹھایا، میں بھی ایک دم اٹھ گئی اور ہم لوگ جلدی سے ہسپتال لے کر پہنچے۔ میرے آنسو تھے کہ تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ میں مسلسل رو رہی تھی۔ علی مجھے ساتھ لگے دلاسا دے رہے تھے، اصل میں وہ مجھ سے زیادہ خود کو دلاسا دے رہے تھے۔ اچانک ڈاکٹر نے آ کر کہا کہ ہم آپ کے بیٹے کو نہیں بچا سکے، اور مجھے تو یوں لگا کسی نے میری کان میں شیشیاں گھو کر ڈال دی۔ اور جب میں نے یہ بات سنی تو میرے تو پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی تھی۔ میں آنسو ایک دم سے تھم گئے تھے اور میں ہکا بکا ڈاکٹر کو دیکھنے لگی، جیسے میرے اس طرح دیکھنے سے ڈاکٹر کی بات بدل جائے گی، پر ہم سے ہماری خوشی چھین چکی تھی، اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ میری ننند شرمندگی سے ہر وقت مجھ سے معافیا مانگتی، پر اس کے معافی مانگنے سے تو میرا بیٹا واپس نہیں آ جانا تھا۔ میں بس خاموشی سے اسے دیکھنے لگتی۔ میں اس سے کہہ بھی کیا سکتی تھی، سب مجھے ہی سمجھاتے کچھ بولو، یہ سب ایک حادثہ تھا، پر مجھے چپ لگ گئی تھی۔ میرا جی چاہتا میں بس خاموش رہوں، کسی سے کوئی بات نہ کروں۔ علی مجھے بلاتے پر میں ان کی ہوئی بات نہ سنتی۔ پھر آہستہ آہستہ میں نے کمرے سے بھی نکلنا بند کر دیا۔ میں کمرے سے بھی کم نکلتی تھی۔ میں کسی طرح جاننا چاہتی تھی میری نند کو مجھ سے کیا مسئلہ تھا، میں نے اس کا کیا بگاڑا ہے، پر پھر میں خاموش ہو جاتی۔ مجھے لگتا شاید وہ ایسی نہیں ہے۔ کافی رات کے وقت میری آنکھ کھلی، مجھے پیاس لگی۔ میں نے دیکھا علی وہاں نہیں سو رہے تھے۔ مجھے حیرانگی ہوئی، وہ اس وقت بھلا کہاں جا سکتے تھے۔ میں نے پانی والا جگ اٹھایا اور نیچے کی جانب آنے لگا۔ اچانک مجھے میری نند کے کمرے سے آنے والی آوازوں نے رکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اندر سے آنے والے آوازیں نے مجھے ساکت کر دیا تھا۔ اچانک علی نے میری نند کو تھپڑ رسید کیا۔ میری آنکھوں سے بے ساختہ آنسو گرے۔ اپنی نند کی بات یہ سن کر کے میری آنکھیں لال انگارہ ہونے لگی۔ مجھے سمجھ نہیں آئی میں کیا کروں۔ میں اپنے کمرے میں آ گئی، مجھ سے سانس لینا بھی محال ہونے لگا۔ اتنے میں علی بھی آ گئے جن کا سانس پھولا ہوا تھا۔ میں نے بغور ان کا چہرہ دیکھا، وہ میری طرف حیرانگی سے دیکھ کر بولے ابھی تک جاگ رہی ہو؟ مجھے احساس ہوا وہ یعنی کہ کمرے میں نہیں آئے۔ انہیں یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ میں سو کر اٹھی ہوں۔ میں نے دھیرے سے جواب دیا بس نیند نہیں آ رہی تھی۔ انہوں نے مجھے پیار سے ساتھ لگا کر سمجھایا جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، اور میں نے مدرت بھری نگاہ ان کے چہرے پر ڈالی۔ نہ جانے کیوں مجھے لگا مجھے ان سے نفرت ہوئی ہے۔ ایک پل کے لیے میں نے بھی سوچ لیا تھا کہ اب مجھے بھی کوئی قدم اٹھانا ہی ہوگا۔ اگلے وقت کا سوچ کر میرے لبوں پر مسکراہٹ آئی اور زکن میں باتیں گونجنے لگی جو میری نند نے علی سے کہی تھی۔ میں اپنے شوہر پر شک نہیں کر سکتی تھی۔ اگلی صبح میں معمول سے ذرا ہٹ کر باہر آئی، علی کے لیے خود ناشتہ بنایا۔ علی آفس چلے گئے۔ میں اپنی نند کو دیکھنے لگی جس کی ایک گال سوجی ہوئی تھی، شاید رات کو تھپڑ کی وجہ سے تھی۔ وہ منہ پھیلائے چھت کی طرف جا رہی تھی، میں اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ وہ نہ جانے چھت پر نیچے دیکھتی ہوئی کیا سوچ رہی تھی، اچانک میری طرف مڑنے لگی۔ میں نے اس کا دوپٹہ اس کے پاؤں میں پھینک کر اس سے دھکا دے دیا اور بھاگ کر اس کے پیچھے سے اس کے پاس آ گئی اور علی کو کال کی۔ علی جلدی سے گھر پہنچ گئے، اس سے ہاسپٹل لے گئے۔ ڈاکٹر نے جاتے ہی بتایا کہ انہیں شدید چوٹ لگی ہے جس کی وجہ سے جان بچانا مشکل ہے، اور علی مجھ سے بار بار ایک ہی سوال کر رہے تھے میں گری کیسے، پر میں خاموش تھی کیونکہ میرے پاس جواب دینے کو کچھ نہ تھا۔ ڈاکٹر نے آ کر بتایا کہ وہ کوما میں چلی گئی ہے۔ میں اس کے کمرے میں گئی اور اس کے بیڈ کے پاس بیٹھ کر بولی کچھ حادثے ہو جاتے ہیں۔ کافی دنوں بعد ہم گھر آئے۔ علی نے مجھ سے پھر سے وہی سوال کیا، میں چھت سے گری کیسے، اور میں علی کو دیکھنے لگی اور کہا آپ مجھے یہ بتائیں آپ کا اور آپ کی بہن کا کیا تعلق ہے۔ میرا یہ سوال سن کر ایک دم وہ حیران ہو گئے، ان کے چہرے کے رنگ بدلنے لگے جیسے میں نہ جانے کیوں پوچھ لیا۔ وہ کہنے لگے کیا مطلب، اور میں نے کہا آپ سچ بتانا کیونکہ آپ بتائیں گے تو مجھے اچھا لگے گا۔ وہ نگاہیں جھکائے اور شرمندگی سے بولے سوری علینا، میں تمہیں سچ بتانا بھول گیا تھا، آپ ہی میری بہن نہیں ہے، وہ میرے بابا کے دوست کی بیٹی ہے۔ بابا کے
दोस्त की डेथ के बाद हमने इसे अडेप्ट कर लिया था। बचपन में हमारे अच्छे ताल्लुकात नहीं थे, पर बड़े होकर मैं वो सब कुछ बचपना समझकर भूल गया था। पर वो नहीं भूली, वो चाहती थी मैं उससे शादी करूं, पर मुझे तुम पसंद थी, मुझे वो अच्छी नहीं लगती थी। उसने जानबूझकर हमारे बेटे को मारा। उस रात वो मुझे ये कह रही थी, मैंने तुम्हारी औलाद को मार दिया है और वो तुम्हें भी मार देगी। इसी वजह से इस रात मैंने उस पर पहली मर्तबा हाथ उठाया और मैं जानता था उस रात तुमने मेरी सारी बातें सुन ली थी। मैं जानकर अनजान भर रहा था और मैं जानता हूँ तुमने ही धक्का दिया है, पर मैं कुछ नहीं कहूंगा क्योंकि तुमने अपने बेटे की मौत का जो बदला लिया है तुम पर हक था, पर मुझे माफ कर दो। अली अचानक से मेरे पाँव में गिर गए। मैं अपने आंसू साफ करने लगी थी और उनके साथ जमीन पर बैठ गई। अली क्या कर रहे थे? मेरे दिल में आपके लिए कोई गलत बात नहीं है, बचपन था गुजर गया, आप सब कुछ भूल जाएं। वैसे आपको गुड न्यूज देनी है, मैंने मुस्कुराते हुए कहा और अली मेरी तरफ तजस्सुस से देखने लगे। आप बाबा बनने वाले हैं? मैंने उनके कान में सरगोशी की और वो मुस्कुराते हुए देखने लगे और मुझे अपने साथ लगाकर उठाया और कमरे में ले आए। ये राज हमारे बीच में ही रहेगा, आप ही वाला, वो मुझसे मुस्कुराते हुए कहने लगी। मैं भी मुस्कुरा दी थी। इसके बाद अली ने मेरे लिए अलग से घर लिया। हमने अपनी नई जिंदगी की शुरुआत की। हमारी जिंदगी में खुशियों के अलावा अब कुछ भी बाकी ना रहा था। हम हंसी खुशी जिंदगी बसर करने लगे।